बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह अज़्ज़ व जल जिसे चाहता है उस पर अपना ख़ास फ़ज़्ल व करम फरमाकर वलायत से सरफ़राज़ फरमा देता है और मखलूक के दिल में उसकी मोहब्बत पैदा कर देता है। फिर यही मोहब्बत मखलूक खुदा को खींच कर वलायत के उन दरख्शां सितारों के दर पर ले आती है, जहाँ खल्क़े खुदा को अपनी हाजत रवाई, मुश्किल कुशाई, रहनुमाई और कुर्ब इलाही पाने के मुख्तलिफ रास्ते नजर आते हैं। औलिया कराम अल्लाह अज़्ज़ व जल की अता से, अल्लाह के इज़्न से मखलूक खुदा को फैज़ और बरक़ात पहुँचाते हैं और उससे अल्लाह ताला से मिला देते हैं। खल्क़े खुदा कभी इस फैज़ व बरकत को वाज़ और नसीहत से पाती है, कभी औलिया अल्लाह के हुस्न इखलाक से और अमल से और अपने बातिन को रोशन करती है। तो कभी ये मखलूक इस फैज़ को करामात की सूरत में देखती है और अपने ईमान की कली के खिलने और अकीदत की गिरा के मजबूत होने का सामान करती है। गौसे समदानी, कुतुब रबानी, महबूब सुबहानी, हज़रत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात ग्रामी, बेशुमार अफराद जो हैं उन्होंने इनसे फैज़ हासिल किया, बल्कि फैज़ पाया भी है और पा भी रहे हैं और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ता क़यामत फैज़ पाते रहेंगे। रोज़े क़यामत भी फ़ैज़ बरक़ात से हिस्सा पाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। आपकी ज़ात से बेशुमार करामतों का सदूर हुआ, उनमें से कुछ करामात आपके साथ शेयर करूंगी। गौसुल आज़म सरकार जो हैं वो फरमाते हैं कि वलायत करामत नहीं बल्कि इस्तिकामत का नाम है। जमीर औलिया का इस पर इत्तफाक है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने औलिया और सूफिया को फरमाता है अल्लाह ताला कि मुझे करामतों की ज़रूरत नहीं, बल्कि करामत तो तुम्हारे नफ्स की तलब है। करामतों में नफ्स मशगूल होता है, मज़ा लेता है, वाह वाह करता है। अल्लाह की तलब तो इस्तिकामत है। इसीलिए औलिया अल्लाह ने फरमाया कि इस्तिकामत का दर्जा करामत से ऊंचा है। वलायत करामत को नहीं कहते बल्कि वलायत इस्तिकामत को कहते हैं। जब करामत का बयान होता है तो ये औलिया कराम की शान का एक गोशा है, जिससे उनकी किसी एक शान का इजहार होता है। उनके असल मुकाम का पता इस्तिकामत से चलता है। किताब व सुन्नत की मुताबत और इस्तिकामत ही से वलायत का दरवाज़ा खुलता है और उसमें अरूज और कमाल नसीब होता है। गौसुल आज़म सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह की बेशुमार करामात हैं और सब औलिया कराम में सबसे ज़्यादा करामात का जो सदूर है वो गौसुल आज़म सरकार से हुआ। यहाँ ये बात भी समझ लीजिए कि जैसे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को मोजज़ात अता फरमाए और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक बेशुमार मोजज़ात अता फरमाए। और ये मोजज़ात इसलिए ताकि आम अवाम जो है वो देख कर उन पर ईमान ले आए। और एक अल्लाह ताला की इन मोजज़ात को लोगों तक पहुँचाने और लोगों को ये मोजज़ात दिखाने में ये भी एक अल्लाह ताला का अपने बंदों पर फ़ज़ल और करम है कि वो अपने बंदों की यानी कि अपने अंबिया कराम या औलिया कराम की शान बताना चाहता है। जैसे कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से मोजज़ात सादिर होते हैं और औलिया कराम रहमतुल्लाह ताला अलैह से करामात। तो ये इसलिए होता है ये सिलसिला ताकि आम लोग जो हैं वो ईमान ले आए और अल्लाह ताला अपने बंदों की शान भी दिखाता है। अल्लाह ताला बताता है कि ये मेरा जो बंदा है इसको मैंने ये सब अता किया है, क्योंकि सब कुछ तो अल्लाह की अता से है, उसके इज़्न से है। अगर अल्लाह ना चाहे तो कोई कुछ भी नहीं कर सकता और अगर अल्लाह चाहता है तो सब कुछ होता है और वही अता करता है। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिनके इरशाद का मफ़हूम है कि अल्लाह अता करता है और मैं तक़सीम करता हूँ। तो इसी तरह जिन लोगों ने यानी कि जो औलिया अल्लाह हैं, उन्होंने अल्लाह को राज़ी किया तो वो अल्लाह के वली हो गए। तो फिर अल्लाह ताला उन्हें वलायत अता फरमाता है और अल्लाह ताला फिर उनकी ज़ात मुबारक से करामात का ज़ुहूर करवाता है ताकि और लोग जो हैं उनके दिल में उनकी मोहब्बत बैठ जाए, उसके बंदों की मोहब्बत बैठ जाए और लोग ईमान भी ले आएँ।
यहाँ हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में बात कर रहे हैं कि उनकी ज़ात मुबारका से बहुत ज़्यादा करामात का ज़ुहूर हुआ। कुछ करामात का ज़िक्र मैं आपके साथ करना चाहूँगी। हज़रत सैयदना अबुल अब्बास बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा हज़रत सैयदना गौसे आज़म अलैहि रहमा मस्जिद मंसूरी तशरीफ ले गए। जब वापस आए तो चादर मुबारक उतारी और एक बिच्छू को निकाला और फरमाया, मूती भी इज़्निल्लाह, यानी अल्लाह के हुक्म से मर जा। वो उसी वक्त मर गया। फिर उन्होंने इरशाद फरमाया कि ए अहमद, जामिया मस्जिद मंसूरी से यहाँ तक इसने मुझे 60 मरतबा डंग मारा है। फिर एक और करामत हज़रत गौसुल आज़म सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह की, गौसुल आज़म की शान के बारे में ये समझ लीजिए कि इल्म फजल, कश्फ व करामात, मुजाहदात व तसर्रुफात और हस्ब व नसब की बाज़ खुसूसियात की वजह से हज़रत गौसुल आज़म सरकार को औलिया की जमात में जो खुसूसी इम्तियाज़ हासिल है वो किसी और को नहीं है। ये वाज़िह रहे कि सैयदी गौसे आज़म सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह को जब हम मुकाम वलियों का ताजदार कहते हैं तो खालिक़े कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिन खुश नसीब बंदों को मुकाम वलायत अता फरमाता है, उनकी वलायत को कभी ज़ायल नहीं फरमाता। आप गौसे आज़म सरकार गौसे सकलैन सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की विलादत पाक जो है वो गैला, जिसे गेलान भी कहते हैं, तो अरब के लोग इसको जेल और जेलान भी कहते हैं। ये तिब्रिस्तान के पास एक इलाका है जो मुल्क अजम में वाक़या है। इसी इलाके में नीफ नाम के एक कस्बे में मोतबर रवायतों के ज़रिए पता चलता है कि वहाँ पे उनकी पैदाइश हुई और हज़रत गौसे आज़म सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह का अजमी होना जो है वो भी मुतहक़्क़िक़ है। जैसा कि सब जानते हैं कि गौसुल आज़म सरकार की जो विलादत है वो यकम रमज़ानुल मुबारक जुमे के दिन हुई। तो आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत फ़ातिमा उम्मुल खैर फरमाती हैं कि विलादत के साथ अहकाम शरीयत का इस कदर एहतराम था कि हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह रमज़ान भर दिन में कतई दूध नहीं पीते थे। एक मरतबा अबर के बायस 29 शबान को चाँद की रोयत ना हो सकी। लोग तरद्दुद में थे, लेकिन हज़रत गौसे आज़म सरकार जो कि पैदाइशी वली थे, उन्होंने सुबह को दूध नहीं पिया। बिलाखिर तहकीक के बाद मालूम हुआ कि आज यकम रमज़ानुल मुबारक है। सुभान अल्लाह। आपकी वालिदा मोहतरमा का बयान है कि आपके पूरे अहद रज़ात में आपका ये हाल रहा कि साल के तमाम महीनों में आप दूध पीते रहते थे, लेकिन जो ही रमज़ानुल मुबारक का महीना आता तो आपका ये मामूल रहता कि तुलुए आफ्ताब से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक कतअन दूध नहीं पीते थे, ख्वाह कितनी ही दूध पिलाने की कोशिश की जाती। यानी कि रमज़ानुल मुबारक के जो रोज़े हैं वो आप सारे के सारे रखते। सुभान अल्लाह। ये गौसुल आज़म सरकार की बचपन की करामत है। और जब मगरिब के वक्त अजान होती और लोग इफ्तार करते तो आप भी दूध पीने लगते। इब्तिदा ही से खालिक़े कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नवाज़िशात सरकार गौसे आज़म सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह की जानिब मुतवज्जह थी। फिर क्यों कोई आपके मर्तबा फ़ल्क व वक़ार को छू सकता है या उसका अंदाज़ा कर सके। चुनाचे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने लड़कपन से मुतल्लिक़ खुद इरशाद फरमाते हैं कि उम्र के इब्तिदाई दौर में जब कभी मैं लड़कों के साथ खेलना चाहता तो गैब से आवाज़ आती कि लहव व लाभ से बाज रहो, जिसे सुनकर मैं रुक जाया करता था और अपने गर्दोपेश पर नज़र डालता तो मुझे कोई आवाज़ देने वाला दिखाई नहीं देता था, जिससे मुझे दहशत सी मालूम होती और मैं जल्दी से भागता हुआ घर आ जाता और अपनी वालिदा मोहतरमा की आगोश मोहब्बत में छुप जाता था। अब वही आवाज़ मैं अपनी तन्हाइयों में सुना करता हूँ। अगर मुझको कभी नींद आती है तो वो आवाज़ फ़ौरन मेरे कानों में आकर मुझे मुतनब्बा कर देती है कि तुमको इसलिए नहीं पैदा किया कि तुम सोया करो। आप हज़रत गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि बचपन के ज़माने में गैर आबादी में खेल रहा था तो बतकाज़ाए तिफली एक गाय की दुम पकड़कर खींच ली। फ़ौरन उसने कलाम किया, अब्दुल कादिर, तुम इस घर से दुनिया में नहीं भेजे गए। तो मैंने उसे फ़ौरन छोड़ दिया और दिल के ऊपर एक हैबत सी तारी हो गई। सुभान अल्लाह। मशहूर रवायत है कि जब गौसुल आज़म सरकार की उम्र 4 साल की हुई तो रस्म रवाज इस्लामी के मुताबिक वालिद मोहतरम सैयदना शेख अबू सालेह, जिनका लक़ब जंगी दोस्त है, इस वजह से कि आप जंग को दोस्त रखते थे,
ریاض الحیات میں اس لقب کی تشریح یہ بتائی گئی ہے کہ آپ اپنے نفس سے ہمیشہ جہاد فرماتے تھے اور نفس کشی کو تزکیہ نفس کا مدار سمجھتے تھے۔ انہوں نے آپ کو رسم بسم اللہ خوانی ادا کرنے کے لیے مکتب میں لے کے گئے داخل کرنے کی غرض سے، یعنی کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جو والد محترم ہیں وہ ان کو مکتب میں لے کے گئے، مدرسے میں لے کے گئے داخل کروانے کے لیے، اور استاد کے سامنے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ سے سبحانی دو زانو ہو کر بیٹھ گئے۔ استاد نے کہا بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو آپ نے بسم اللہ شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ الف لام میم سے لے کر مکمل 18 پارے زبانی پڑھ ڈالے۔ استاد نے حیرت کے ساتھ دریافت کیا کہ یہ تم نے کب پڑھا اور کیسے پڑھا؟ تو آپ نے فرمایا کہ والدہ ماجدہ یعنی کہ ان کی والدہ محترمہ ام الخیر 18 سپاروں کی حافظہ ہیں جن کا وہ اکثر ورد کیا کرتی تھی دوران حمل جبکہ وہ شکم میں تھے، تو یہ 18 سپارے جو ہیں وہ ان جو ورد کرتی تھی، تو سنتے سنتے آپ نے فرمایا کہ مجھے بھی یاد ہو گئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دیکھیے یہ شان ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی۔ حضور غوث اعظم آج سے کئی صدیوں قبل ہی اس حقیقت کو منوعن سچ ثابت کر چکے ہیں کہ دوران حمل ماں جو کچھ بھی سوچ رہی ہوتی ہے اور پڑھ رہی ہوتی ہے تو اس کا اثر دونوں ہی صورتوں میں شکم مادر میں رہنے والے پلنے والے بچے پر ضرور پڑتا ہے۔ اور آج چاند کو چھو لینے اور اس پر چہل قدمی کرنے کے دعوے دار 21ویں صدی کے جدید سائنسی دنیا کے یورپ اور امریکہ کے سائنسدان اپنی تحقیقوں سے یہ بتاتے پھر رہے ہیں کہ سائنس نے یہ ایک نئی تحقیق کر لی ہے کہ دوران حمل ماں جو کچھ بھی منفی یا مثبت سوچ رکھتی ہے اس کا اثر آنے والے بچے کی زندگی پر پڑتا ہے۔ اور دیکھیے کہ یہ بات سائنس نے آج دریافت کی جبکہ غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے صدیوں قبل اس کا عملی ثبوت دنیا کے سامنے خود پیش کر دیا تھا۔ سبحان اللہ۔ ہم امت مسلمہ کو اس بات پر فخر ہونا چاہیے کہ موجودہ دنیا کی کوئی ترقی قرآن اور سنت اور تعلیمات اسلامی کے دائرہ کار سے باہر نہیں ہو سکتی۔ غوث اعظم سرکار نے اپنے وطن جیلان ہی میں باضابطہ طور پر قرآن کریم کو مکمل کیا اور چند دوسری دینی کتابیں پڑھی۔ حضرت غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت شیخ حماد بن مسلم ہی سے قرآن مجید فرقان حمید حفظ کیا اور برسوں خدمت حمادیہ میں رہ کر آپ فیوز و برکات حاصل فرماتے رہے۔ سبحان اللہ۔ غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بے شمار فضیلت ہے۔ خلق خدا میں آپ کی مقبولیت ایسی رہی ہے کہ اکبر و اصاغر سب ہی عالم استجاب میں مبتلا ہو جاتے۔ مشرق یا مغرب ہر ایک غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مداح اور آپ کے فیض کا حاجت مند نظر آتا ہے۔ مقبولیت ہر دل عزیزی کے ساتھ ساتھ آپ کی زبان شیریں بیان اور کلام و واز میں اثر آفرینی بھی حیران کن تھی۔ اسے آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی حیات مقدس کا ایک ایک لمحہ کرامت ہے، اور آپ کے علمی کمال کا تو یہ حال تھا کہ جب بغداد میں آپ کی مجالس اور واز میں 70 ہزار سامعین کا مجمع ہونے لگا تو بعض عالموں کو حسد ہونے لگا کہ ایک اجمی گیلان کا رہنے والا اس قدر مقبولیت حاصل کر گیا۔ چنانچہ حافظ ابو العباس احمد بن احمد بغدادی اور علامہ حافظ عبد الرحمن بن جوزی جو دونوں اپنے وقت کے معلم تھے اور حدیثوں کے پہاڑ شمار کیے جاتے تھے، آپ کی مجلس اور واز میں بغرض امتحان حاضر ہوئے اور یہ دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ جب حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے واز شروع فرمایا تو ایک آیت کی تفسیر مختلف طریقوں سے بیان فرمانے لگے۔ پہلی تفسیر بیان فرمائی تو ان دونوں عالموں نے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے تصدیق کرتے ہوئے اپنی اپنی گردنیں ہلا دی۔ اسی طرح 11 تفسیروں تک تو دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ دیکھ کر اپنی اپنی گردنیں ہلاتے اور ایک دوسرے کی تصدیق کرتے رہے، مگر جب حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 12ویں تفسیر بیان فرمائی تو اس تفسیر سے دونوں عالم جو تھے وہ لا علم تھے، اس لیے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دونوں آپ کا منہ مبارک تکنے لگے۔ اسی طرح 40 تفسیریں اس آیت مبارکہ کی آپ بیان فرماتے چلے گئے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ دونوں جو عالم تھے استجاب میں تصویر حیرت بنے سنتے اور
سر ہلاتے رہے۔ پھر آخر میں آپ نے فرمایا کہ ہم کال سے حال کی طرف پلٹتے ہیں۔ پھر بلند آواز سے کلمہ طیبہ کا نعرہ بلند فرمایا تو ساری مجلس میں ایک جوش اور کیفیت اور اضطراب پیدا ہو گیا، اور علامہ ابن الجوشی نے خوش اپنے جو کپڑے تھے وہ جوش میں آ کر پھاڑ ڈالے۔ سبحان اللہ، غوث اعظم سرکار کی محفل کا یہ حال تھا، بغیر کسی مادی سویلا یعنی کہ ساؤنڈ سسٹم وغیرہ کے بغیر 70,000 کے مجمع تک اپنی آواز پہنچانا اور سب کا یکساں انداز میں سماعت کرنا، یہ آپ کی ایسی کرامت ہے کہ یہ روزانہ ظاہر ہوتی تھی۔ سیدی غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے سوانح اور حالات رقم کرنے والے تمام مصنفین اور تذکرہ نگاروں کا اس پر اتفاق ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک مرتبہ بہت بڑی مجلس میں، کہ جس میں اپنے دور کے اقطاب اور ابدال اور بہت بڑی تعداد میں اولیاء اور صلحاء بھی موجود تھے، جبکہ عام لوگوں کی بھی ایک اچھی خاصی ہزاروں میں تعداد موجود تھی، دوران واز اپنی غوثیت کبریٰ کی شان کا اس طرح اظہار فرمایا کہ میرا یہ قدم، اس کا ترجمہ ہے، میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے۔ تو مجلس میں موجود تمام اولیاء نے اپنی گردنوں کو جھکا دیا، اور دنیا کے دوسرے علاقوں کے اولیاء نے کشف کے ذریعے آپ کے اعلان کو سنا اور اپنے اپنے مقام پر اپنی گردنیں خم کر دیں۔ حضرت خواجہ شیخ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے گردن خم کرتے ہوئے کہا کہ آقا، آپ کا قدم میری گردن پر بھی ہے اور میرے سر پر بھی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بے شک حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پیر کامل اور مادر زاد ولی تھے۔ امام حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں، حضرت امام یافی نے میرات الجنان میں آپ کی وصال کے سلسلے میں صرف سال وصال کا ذکر کیا ہے، جو کہ 561 سن ہجری ہے۔ دن یا تاریخ یا مہینے کا کوئی ذکر نہیں۔ حضرت مولانا عبد الرحمن جامی نے بھی آپ کا وصال بیان کیا ہے 561 سن ہجری کا۔ ہاں، البتہ آگے چل کر کرامات کے بیان میں سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے شہزادے حضرت شیخ عبد الوہاب کا قول نقل فرمایا کہ جس سے واضح ہوتا ہے کہ ربیع الاخری یعنی کہ ربیع الثانی یا ربیع الاخری میں حضور غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال شریف ہوا تھا، اور آپ کا جو مزار مبارک ہے وہ بغداد میں ہے، اور آج بھی فیض کا سرچشمہ ہے، آج بھی لوگ ان سے فیض حاصل کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فیض عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔